25 करोड़ अवाम की अपने पाकिस्तानी बहन भाइयों से ये कहूंगा, गैरत कीजिएगा और सबूत दीजिएगा कि अफराद के हाथों में है अक़वाम की तकदीर। हर फर्द है मिल्लत के मुकद्दर का सितारा। हर फर्द 8 फरवरी को 8 फरवरी आपकी, मेरी, हम सब पाकिस्तानियों की, हमारे आने वाली नस्लों की, इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान की एक नई तारीख रकम कीजिएगा। टर्न आउट दीजिएगा, घरों से निकलिएगा। मैं सलाम करता हूं हमारे सीनियर आर्टिस्ट अनवर मकसूद साहब को, जिन्होंने कहा कि मैं जिंदा इसलिए हूं कि 76 साल में 8 फरवरी को पहली दफा देखूं कि ये कौम जाग उठी, ये कौम बाहर निकली। इंशाल्लाह हम एक अपनी कौम के सीनियर आर्टिस्ट को महरूम नहीं करेंगे उसकी इस ख्वाहिश से, और इंशाल्लाह हम ज्यादा से ज्यादा 8 फरवरी को टर्न आउट देंगे। यही आपका टर्न आउट आज के फैसले पे ये कौम फैसला करेगी इंशाल्लाह। अल्लाह को पामर्दी मोमन पे भरोसा, इब्लीस को यूरोप की मशीनों का सहारा। मैं ये यहाँ कहता जाऊंगा, अल्लाह को पामर्दी मोमन पे भरोसा, इब्लीस को यूरोप की साजिशों का सहारा। आज आपके और हमारे साबका लीडर, साबका वजीर आजम, प्राइम मिनिस्टर इमरान अहमद खान नियाजी साहब ने यह साबित किया 1996 में जो उन्होंने अलम उठाया था कि मुल्क को, अवाम को ना झुकने दूंगा ना झुकूंगा। आपने देखा 2013 के इलेक्शंस में इमरान अहमद खान नियाजी साहब कैंपेन के दौरान गिरे, उनकी टांग फ्रैक्चर हुई और मुझे आज भी उनका चेहरा याद आता है। उस वक्त मैं कानून का तालिब इल्म था, लॉ कॉलेज का मैं स्टूडेंट था। इमरान अहमद खान नियाजी साहब ने पूरी कौम को एक मैसेज दिया 11 मई, पूरी कौम को कहा कि 11 मई को बाहर निकलिए। 2013 के इंतखाब गुजर गए, 2018 के इंतखाबात आए। इमरान अहमद खान साहब ने कहा 25 जुलाई को आपने देखा वो गुजर गई 2018। आज 2024 है। आज उस कौम के नौजवान बाहर आ चुके हैं जिसके बारे में कैदी आजम ने कहा था, आप मुझे अच्छी माएँ दो, मैं तुम्हें अच्छी कौम दूंगा। आज उन माओं का मैं बेटा हूं। इमरान अहमद खान उसी एक माँ का शहीन बेटा है। अलीमा बाजी उसी एक माँ की शेरदिल खातून है। और मैं सलाम पेश करता हूं इमरान अहमद खान साहब के वालिदैन को और जमहूरियत के उन दाइयों को मैं सबक देना चाहता हूं। आइए 8 फरवरी को फ्री, फेयर, ट्रांसपेरेंट इलेक्शन होने दीजिए। ये कॉन्स्टिट्यूशन 1973 का मौजूद है, इसकी हिफाजत कीजिए। 25 करोड़ अवाम इस चीज की यकीनदानी कराए कि आज की तारीख में इमरान अहमद खान साहब नियाजी को जो सजा सुनाई गई, इमरान खान साहब मैं नहीं उनको मिला और ना मैं इनके किसी केस में उनका लायर हूं, लेकिन मुझे यकीन है अडयाला जेल की दीवारें भी ये कह रही है 8 फरवरी मेरी और आपकी जिंदगी का दिन है। इमरान अहमद खान नियाजी साहब ने पाकिस्तान की आवाज उठाई, फौरन पुलिस के इम्पार्शियल होने की आवाज उठाई, कॉन्स्टिट्यूशनल अदालतों के अनबैस्ड होने की आवाज उठाई। आज हमारे अदालत बाहर रेस्ट का मुजाहरा ना करें और 25 करोड़ अवाम को इनका जमहूरी, आईनी, कानूनी हक दे। तकदीर उम्मत क्या है कोई कह नहीं सकता, मोहम्मद की फरासत हो तो काफी है इशारा। तो ये साबित हो गया है कि ये एक फेयर ट्रायल नहीं था और ये एक ऑलरेडी से तैयार शुदा जो ऑर्डर्स थे वो बेसिकली पढ़कर सुनाए गए हैं और इसको हम अनफेयर और अनजस्ट ट्रायल ही कह सकते हैं, जो कि अगेंस्ट द कॉन्स्टिट्यूशन। और मैं समझता हूँ कि जो ज़रूरी लवाजमात थे जेल ट्रायल के हवाले से वो भी पूरे नहीं किए गए। गवाहों के बयानात के हवाले से अगर बात की जाए तो इतनी उजलत
کی گئی کہ ان کو بھی پراپر نہیں سنا گیا، حالانکہ کراس بھی جب کراس کا ٹائم آیا تو اس وقت بھی ان کو پورا موقع نہیں دیا گیا. تو اب قوم کے ہاتھ میں ہے سارا کچھ کہ وہ اپنا فیصلہ سنائیں اور 8 فروری کو باہر نکل کے اپنا فیصلہ سنا دیں. تھینک یو ویری مچ. جس سمت کو چاہے صفت سیل رواچل، وادی یہ ہماری وہ صحرا بھی ہمارا. قانون چاہے وہ سول ہو یا کرمینل ہو، ہمارا آرٹیکل 10A اس پہ بہت کلیئر ہے کہ کانسٹیٹیوشن 1973 آف دا اسلامک ریپبلک آف پاکستان says that rights of any individual in a civil case or in a criminal case entitled to be determined on a fair trial and due process of law. اس پروسیڈنگ میں جس کے اوپر آج عمران احمد خان نیازی صاحب کو فارمر ہمارے آنریبل پرائم منسٹر کو جو 10 سال کی سزا سنائی گئی، اس کے بارے میں آج میں آپ سب دوستوں سے یہ کہوں گا، یہ جو آرڈر ہے، یہ ججمنٹ، یہ آرڈر اگینسٹ دا لا، اگینسٹ دا کانسٹیٹیوشن، اگینسٹ دا جسٹس، اگینسٹ دا کرمینل جسٹس، اگینسٹ اینی جسٹس، اینی criminal law of any commonwealth countries. whether آپ برٹش کرمینل لا کو اٹھا کے دیکھ لیجئے، آپ پاکستان لا کو اٹھا کے دیکھ لیجئے. میرے بہت سارے دوست اس میں مجھے سن رہے ہوں گے، میں قانون کا طالب علم ہونے کی حیثیت سے یہ کہوں گا، دس از نان مینٹینیبل، انجسٹ، انسٹ، نان ایکویٹیبل اینڈ اگینسٹ دا ایکوٹی، اگینسٹ دا جسٹس از دا الٹرا وائریز آف کانسٹیٹیوشن اینڈ الٹرا وائریز آف کرمینل لا. اور ہمارے قانون میں یہ چیز واضح ہے کہ جب بھی کوئی کیس ہوگا اس میں ایکیوز کو، جو کہ یہ پورا کیس بنایا گیا اور کرمینل کیس میں جب چارجز فریم کیے گئے، اس کے بعد ایکیوز کی وٹنسز کو وداؤٹ سنے، بغیر اس کو سنے اگر آپ پروسیڈنگ کو چلاتے ہیں اور اس کا کراس ایگزامینیشن کا رائٹ بھی نہیں دیتے. میرے ساتھ بہت ہی فاضل دوست سینئر قانون دان موجود ہیں، یہ بھی اس بات کی تائید کریں گے کہ کسی بھی کرمینل کیس کے اندر کراس ایگزامینیشن اسی طرح ہوتی ہے کہ جس طرح آپ کہہ لیں کہ سوئی کے نکے کے اندر سے وٹنسز کو گزارنا ہوتا ہے. پاکستان کے اندر ساؤتھ ایسٹ ایشین کنٹریز میں کرمینل کیسز کے بہت بہت معینات بڑے لائرز آئے، وہ بھی اس بات سے اتفاق کریں گے کہ جس کیس کرمینل کے اندر رائٹ آف ڈیفینس کلوز کر دیا جائے، رائٹ آف کراس ایگزامینیشن کلوز کر دیا جائے اور ڈیو پروسیس آف لا کو فالو نہ کیا جائے، وہ آرڈر نہ صرف قانون کے خلاف بلکہ آئین کے خلاف بھی ہوگا. اور ایسے آرڈر انڈیپینڈنس آف جوڈیشری پہ دھبا ہے. میں بینگ اے لائر آپ سب دوستوں کو بتانا چاہتا ہوں، انسٹیٹیوٹ، کانسٹیٹیوشنل انسٹیٹیوٹ کوئی بھی ہے، اس کی انڈیپینڈنس اور آبجیکٹیوٹی کبھی بھی کمپرومائز نہیں ہونی چاہیے. آج ان ججز کی انڈیپینڈنس اور آبجیکٹیوٹی کمپرومائز ہوئی ہے اور اس انڈیپینڈنس اور آبجیکٹیوٹی کو چیلنج بھی کیا گیا. آج سینئر لائرز جو کہ ان کیسز کے لائرز ہیں، سلمان صفدر صاحب، میں نے دیکھا، میں سلوٹ پیش کرتا ہوں ان کی ذہانت کو کہ انہوں نے انڈیپینڈنس آف جوڈیشری کو اسلام آباد ہائی کورٹ میں آج چیلنج کیا اور جج کے یہ کیس سننے کی اس حیثیت کو چیلنج کیا کہ وہ کیس